बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। तमाम देखने और सुनने वालों को आरिफ खान की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज वन टाइम। आज हम जिस शख्सियत का इंटरव्यू लेने के लिए आए हुए हैं वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। हल्का पीपी 277 के हमारे नए उम्मीदवार हैं नसीम शाह साहब। तो आज हम उनसे जानते हैं कि उनका हल्का पीपी 277 की सियासत में क्या मौक़िफ़ है और उनसे तमाम वस्बे की जो महरूमी है, वस्बे के जो मसाइल हैं उनके ऊपर उनसे गुफ्तगू करेंगे। जी मुर्शद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है, ठीक हो? तबीयत ठीक है? सर आपने अल्हम्दुलिल्लाह। टाइम दिया, मशकूर है आपके, शुक्रिया। अच्छा सर, ये बताएं आपने सबसे पहले अपनी जो इब्तदाई तालीम है वो कहाँ से हासिल की और आप कहाँ तक पढ़े हुए हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा इब्तदाई वतन जो है ना वो ठटा गुरमानी जी दरबार रामशाह, जी और हमारे बेस स्कूल की ठटा गुरमानी, वहाँ से हमने मिडल की तालीम हासिल की थी। जी सर। उसके बाद गवर्नमेंट हाई स्कूल सिनामा, उसके बाद कोटोदू डिग्री कॉलेज, जी मास्टर किया हुआ है हिस्ट्री में। माशाल्लाह सर। अच्छा सर, ये बताएं आप सियासत में स्टैंड लिया है आपने, तो सियासत में आने का आपका सबसे बड़ा मकसद क्या है? क्या वजह है कि आप सियासत में आए हो? सियासत में पिछले 5 साल से 3 साल आप कंसिडर कर सकते हैं। वैसे 5 साल से मैं लोगों के मसाइल को, छोटे छोटे मसाइल हैं, इनके थाने के हैं, कचहरी के हैं, पटवारी के हैं, कुछ भी हैं, जी इन पे इनकी सपोर्ट कर रहा हूँ। मेरा एम डिफरेंट था। मैं चाहता था कि मैं एक कम्युनिटी लेवल पे एक सादात की यूनियन बनूं, जी सर। अपने लोगों की फलाह के लिए कुछ ना कुछ करूं। जी उसके लिए मैंने सादात को और मुख्तलिफ अपने गिरदोनवा के सराउंडिंग के अपने हमसायों को, इनको इकट्ठा किया, जी इनसे मुशावरत की। इन लोगों के फोर्स करने पर मैंने सियासत का स्टेप उठाया। ठीक हो इन गया। लोगों की चॉइस पर आप कह सकते हैं ठीक हो गया। कि मैं सियासत में इन हुआ हूँ। यानी शाह साहब ये बताएं कि हल्का पीपी 277 हमारे हल्के में मसले, सबसे बड़े मसले क्या हैं हल्के में? यानी अगर आप एमपीए बन जाते हैं, अल्लाह पाक आपको इक़्तिदार दे देता है, तो आप किन किन इश्यूज पे काम करेंगे? हल्के के क्या क्या मसले हैं, मेन इश्यूज क्या हैं हल्के के? देखिए, बेसिकली तो हमारे जो मसाइल हैं पाकिस्तान में, स्पेशली हमारे डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ में, कुटदू में, जी अब कुटदू एक सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बन चुका है। जी यहाँ पे जो हमारे मेजर मसाइल हैं उसमें हमारी सेहत है, हमारी तालीम है, जी जिस पे कोई भी आपका सियासतदान, कोई भी आपका एमएनए, एमपीए उसको हाईलाइट ही नहीं करता, जी उसको नोटिस ही नहीं करता। जी इन लोगों ने हमारी सियासत को एक किस्म के, आप अपनी थॉट्स के अकॉर्डिंग अगर उसको रिसर्च करते हैं, जी इन्होंने हमें लिमिटेड कर दिया है। यानी मफाद परस्ती की सियासत है। मफाद परस्ती आप कह सकते हैं, या फिर आप ये कह सकते हैं कि इन लोगों ने हमारी सियासत लिमिटेड कर दिया, बाउंड कर दिया। उसकी बाउंड्री वॉल इन्होंने रख दिया, एक गली, जी एक सोलेंग, जी एक नाली। इन लोगों ने, जिन्हें आज पाकिस्तान की तारीख, पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक हम वोट देते हैं, आप भी वोट देते हैं, बिल्कुल ज़ाहिर सी बात है कि ये हमारे ताउन से ही इक़्तिदार में है। बिल्कुल ये कोई अपनी पावर नहीं है, अपनी कास्ट की बुनियाद पर बिल्कुल, ये नहीं है, वोट की पावर है। बिल्कुल वोट की अवामी ही पावर है। जी इन लोगों ने आहिस्ता आहिस्ता हमारी सियासत का रंग चेंज कर दिया। बिल्कुल। इन लोगों ने हमें नाली पे महदूद कर दिया, सड़क पे सोलंग पे महदूद कर जी दिया, सोलंग पे महदूद कर दिया, बिल्कुल सेहत से और तालीम से हमें दूर कर दिया। जी कि कोई भी जागीरदार या रईस कभी नहीं चाहेगा कि गरीब का बच्चा तालीम हासिल कर सके। बिल्कुल एक तो ये रीजन है कि वो जब तालीम हासिल कर लेगा, वो पढ़ा लिखा होगा, तो वो आपसे नौकरी डिमांड करेगा, बिल्कुल वो एक अच्छा मुस्तकबिल तस्वुर बिल्कुल करेगा अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए, बिल्कुल वो एक बेहतरी की तरफ, इम्प्रूवमेंट की तरफ इशारा देगा। बिल्कुल। जागीरदाराना निज़ाम हमारे हल्के में रहा है, हमारे इलाके में रहा है। जो साबका एमपी एमएनए सबान आए हैं, आपके कहने का मतलब ये है कि जो जागीरदाराना निज़ाम है उसमें जो ये लोग हैं, तो ये कभी नहीं चाहेंगे गरीब का बच्चा पढ़ लेके डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, डेफिनेटली, कर्नल बने, जनरल डेफिनेटली। बने। और इसी वजह से हमारे इलाके को तालीम से महरूम रखा गया है, हेल्थ से महरूम रखा गया है। बिल्कुल ऐसे ही है कि हम लोगों ने, मेरी तरह के सियासतदानों ने जी हमारे अवाम की सोच को महदूद कर दिया है, इन्होंने बाउंड कर दिया है और एक ही गली पे रख दिया है कि आपकी गली नहीं है, जी। आपका सोलिंग नहीं है, आपकी नाली नहीं है, आप नाकाम है। अच्छा सर, अगर आप सियासत में आ गए हैं, अल्लाह पाक आपको इक़्तिदार देते हैं, आप एमपीए बन जाते हैं, तो कोटा दू के जो हॉस्पिटल हैं
ادھر نہ کوئی اچھی مشینیں ہیں. اگر کوئی کسی بندے کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو وہ فرسٹ ٹریٹمنٹ کر کے اس کے بعد یہاں میں ملتان ریفر کر دیتے ہیں یا لیہ ریفر کر دیتے ہیں. تو اس کے حوالے پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کیونکہ پاکستان کو بنے ہوئے 70-75 سال ہو گئے ہیں. تو جو سابقہ ادھر ایم پی آئے ہیں، ایم این اے ہیں، لوگ ادھر منسٹر بھی بنے ہیں، سب کچھ بنے ہیں، تو انہوں نے اس کوٹا دو سٹی میں کیوں نہیں کام کیا؟ اگر آپ آ جاتے ہیں تو آپ ہیلتھ پہ جو اپنا منشور تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیں، سر حلقے کی دیکھیں عوام کو بتائیں کہ کیا منشور ہے آپ کا ہیلتھ پہ. سر دیکھیں میں نے پہلے ہی ابتدا اسی بات سے کی ہے، جو ہماری سوچ محدود کر دی گئی گلی سولنگ سڑک نالی پہ، جی اور میں نے ایجوکیشن کو ہائی لائٹ کیا ہے. جی ہمارا منشور ہی یہی ہے، ہم لوگوں کو موٹیویشن ہی یہی دے رہے ہیں کہ آپ چاہے ہمیں ووٹ دیں نہ دیں، جی ہمارا ساتھ ضرور دیں. جی جیت کے ساتھ آپ کے کسی بھی کام کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ آپ جیتیں گے تو آپ کام کر سکیں. بالکل مین ہمارا ایم یا مقصد سیاست میں آنے کا جو ہمارا منشور آپ کنسیڈر کر سکتے ہیں جی وہ ایجوکیشن اور صحت ہے. اس کے اوپر ہے. اس میں امپروومنٹ لائی جا سکتی ہے، اس میں آپ بہتری لا سکتے ہیں اگر آپ اپنے حلقے کی عوام کے ساتھ سنسیئر ہیں. بالکل مشینری کی آپ نے بات کی ہے تو مشینری بھی لائی جا سکتی ہے. ایجوکیشن کے اور ہیلتھ کے فنڈز ہوتے ہیں اور ہر ڈسٹرکٹ میں ہوتے ہیں، جی لیکن یہ تب پاسبل ہے دین آپ اس پہ ورک آؤٹ کر سکتے ہیں کہ جب آپ کے پیچھے کھڑے ہوئے لوگ، آپ کی عوام بالکل آپ سے یہ کوشچن مارک کرے اور آپ سے کہے کہ سر ہمیں یہ ضرورت ہے، ہماری یہ ضرورت پوری نہیں ہو رہی. بالکل. یہ بتائیں آپ کے وسیم شاہ صاحب، ہمارے حلقہ پی پی 277 کی جو سیاست ہے، اس میں سناما سٹی ہو گیا، کوٹا دو سٹی ہو گیا. ہم سناما سٹی کی بات کر لیتے ہیں. ادھر روڈ پہ جگہ جگہ چھوٹی چھوٹی ریڑیاں کھڑی ہوئی، غریب لوگ ہیں، کوئی مطلب سموسا پکوڑا بیچ رہا ہے، کوئی پھل فروٹ بیچ رہا ہے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں روڈ پہ آئے روز حادثات ہوتے رہتے ہیں، ایکسیڈنٹ ہوتے رہتے ہیں. جی تو یہ جو کام ہے کیا اس پہ ایم پی اے کا کردار ہونا چاہیے یا کوئی کمیٹی کا افسر جو ہے وہ اس پہ ایکشن لے؟ اے سی ایکشن لے گا، ڈی سی لے گا؟ تو اگر ایم پی اے صاحب جو ہمارے حلقے میں موجودہ بیٹھے ہوتے ہیں یا اللہ تعالیٰ آپ کو اقتدار دے دیتا ہے تو ان غریب لوگوں کے لیے آپ کیا کرنا چاہیں گے؟ ان کے لیے کوئی علیحدہ جگہ مختصر کر سکتے دیکھیں ہیں آپ؟ اس کا بہترین سلوشن تو ایم پی ایم این اے کے پاس ہے. جی سناوے کے سراؤنڈنگ میں گورنمنٹ کی کافی ساری پراپرٹی پڑی ہوئی، لائک بکھی چوک پہ چلے جائیں، وہاں پہ کچھ ایریا پڑا ہوا ہے جو گورنمنٹ کا رکھا ہے. اسی طرح آپ ٹھٹا گرمانی چوک پہ چلے جاتے ہیں، وہاں ساتھ ہی وہ ویٹرنری ہاسپٹل ہے، اس کے ساتھ یونین کونسل ہے، اس کے ساتھ اور بھی گورنمنٹ کے ہی رقبے پڑے ہوئے ہیں. جی فارن کنٹریز کا یا ڈیولپڈ کنٹریز کے سسٹمز کو دیکھتے ہوئے ہمیں تو چاہیے کہ ہم لوگ جو گورنمنٹ کی پراپرٹی پڑی ہوئی اس کو یوٹیلائز کریں، جی وہاں پہ ان کو سیپریٹ سسٹم بنا کے دے دیا جائے جس میں آپ کا ایم پی ایم این اے ہی موسٹ امپورٹنٹ کریکٹر ادا کر سکتے ہیں. جی ڈی سی او اے سی وغیرہ یہ بعد میں اس میں انوالو ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جب یہ ہائی لائٹ کریں گے، یہ ایکشن لیں گے تو ڈی سی اوز اس پہ اپروول دیں گے تو وہ ایک سسٹم بن جائے گا اور اس پراپرٹی کے اگینسٹ یہ رینٹ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. گورنمنٹ کو بھی فنڈنگ شروع ہو جائے گی، جگہ ویسے ضائع پڑی ہوئی ہے. ہمارے ملک کو بھی فائدہ لائک ہوگا. دیٹ بالکل ریلوے لائن کے سراؤنڈنگ میں ریلوے کا رقبہ پڑا ہوا ہے. بالکل. ریلوے کس کا ادارہ ہے؟ پاکستان کا گورنمنٹ کا ہی ہے، گورنمنٹ آف پاکستان کا ہی ہے. بالکل. اگر اسی سائڈ پہ ہی، دونوں سائڈ پہ ہی یہ باؤنڈری وال دے کے اپنا سسٹم بنا دیتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے ٹھیے بنا دیتے ہیں جی ریڑی بانوں کو، اور یہ ایک قسم کے آپ دوسرے لفظوں میں کہہ سکتے ہیں ایک فروٹ منڈی بنا دیتے ہیں، ایک سبزی منڈی بنا دیتے ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ بتائیں سر، یہ ہمارا کوٹا دو سٹی ہو گیا یا سناما سٹی ہو گیا، ادھر مطلب کوئی تفریح اچھی پارک وغیرہ نہیں ہے، جگہ موجود ہے، ایم پی اے صاحبان ایم ایل اے صاحبان آتے رہے اور اقتدار کے مزے لوٹتے رہے ہیں. جب اقتدار ختم ہوا تو بات ختم ہو گئی، اور جب وہ الیکشن میں کمپین کر رہے ہوتے ہیں تو جلسے میں لوگوں کے آگے بڑی بڑی سیاسی باتیں کرتے ہیں. ادھر پہلے بھی ہم جو سابقہ ایم پی ایم ایل اے صاحبان تھے انہوں نے بڑے وعدے کیے تھے کہ ادھر ہم کوٹا دو میں پارک وغیرہ بنائیں گے، لیکن ادھر بھی کوئی تفریح کسی قسم کی کوئی پارک وغیرہ نہیں ہے. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ گورنمنٹ انویسٹمنٹ کر دیتی ہے. بالکل. کوئی آپ کی لوکیشن، کوئی بھی لوکیشن لے لیں، آپ کی جگہ خالی پڑی ہوئی، گورنمنٹ نے وہاں پہ آپ کو پارک بنا دیا، ایم پی ایم نے اپروول لیا ہے، وہاں پہ انہوں نے ڈیکوریٹ کر دیا، جی سسٹم بنا دیا لوگوں کو. اس کے بعد کمیٹی کے انڈر یہ سسٹم چلا جاتا ہے. کمیٹی نے اس کی کیئر ٹیکر کمیٹی ہے، جی
कमेटी में रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेनी है उसकी पार्किंग की, उसके अंदर आपका ग्रास है, उसके अंदर आपके ट्रीज है, उसके अंदर आपके बेंचेस है, जी उसकी पार्किंग सिटिंग प्लेस है, सारा कुछ है, सिस्टम है, जी कैंटीन है, ये सारा सिस्टम कमेटी के अंदर आ जाता है। ठीक हो गया। गवर्नमेंट 2 4 5 साल आई, उसने सिस्टम आपको दे दिया, वो चले गए। जी हमारे कमेटी के सिस्टम में कुछ फॉल्ट्स हैं, कुछ ड्रॉबैक्स हैं, यानी एमपी जिसमें एमएलए जबान का कोई इम्प्रूवमेंट कसूर नहीं है इसमें। नहीं, जिसमें इम्प्रूवमेंट लानी चाहिए, जी और ये इम्प्रूवमेंट हम ला सकते हैं वाया ICDC। अच्छा, नौजवानों के लिए सर के हमारे इलाके में कोई मतलब अच्छा क्रिकेट का ग्राउंड नहीं है, कोई हॉकी ग्राउंड नहीं है। हमारे इलाके के जितने भी हमारे हल्के के लोग हैं, नौजवान हैं, उसमें उनमें टैलेंट है, लेकिन उनको वसाइल नहीं दस्तयाब है। क्या एमएनए एमपी उनकी जब उनको इक़्तिदार मिल जाता है तो क्या वो इसके ऊपर भी स्टैंड तो ले सकते हैं ना? पब्लिक का सवाल है ये। हाँ, वो डेफिनेटली ले सकते हैं, और ऐसे स्टेप्स लेने चाहिए। हमारी एक्टिविटीज जो आजकल लिमिटेड हो गए, मोबाइल पे चली गई, और उनकी रिस्पॉन्सिबल हम हैं कि हमने उन्हें इस तरह की कोई सहूलत नहीं दी। जी अगर उन्हें ग्राउंड प्रोवाइड किए जाए, जी सेंटर्स बनाए जाए छोटे छोटे, जी उसमें क्रिकेट का हो, आपका फुटबॉल का ग्राउंड हो, आपका वॉलीबॉल का हो, उसमें डिफरेंट आपके प्लेस जी जितने भी हैं ये जी होने चाहिए। जी ये सिस्टम दे दिया जाए जी तो ये एक्टिविटीज कम हो सकती हो हैं, सकती है। मोबाइल से अवॉइड किया जा सकता है। वेरी गुड हो गया। अच्छा सर, हमारे प्लेटफॉर्म से लोग आपसे ये सुनना चाहते हैं कि अगर आप इक़्तिदार में आ जाते हैं तो हम्म। आप इस क्रिकेट वाले ग्राउंड प्लेस ये नौजवान नस्ल के लिए ये एक्टिविटी आप किस तरह करेंगे? इस पे थोड़ा आप मौक़िफ़ दें। अगर आप आ जाते हैं तो आपके पास देखिए, क्या मैं प्लान है इनको मैं लॉन्च करने का? मैं फ्यूचर में, वल्लाहु आलम, अल्लाह ताला की जात कादिर मुतलक है, बेशक मत वो ताकत देती है नहीं देती, तमाम ताकतें अल्लाह ताला को है, बेशक तमाम इख्तियारात अल्लाह ताला को है। बेशक या हम नहीं विन कर सकते, जी दोनों सिचुएशन में मैं इस पे वर्क करूंगा, मैं फोकस करूंगा, मैं ट्राई करूंगा। जी नाजरीन, देखने वाले जो हैं हमारे नाजरीन, वो नसीम शाह साहब जो है ना ये फरमा रहे हैं कि अगर हमें इक़्तिदार मिलता है या नहीं मिलता है फिर भी मैं इस पे वर्क करूंगा नौजवानों के लिए। क्रिकेट ग्राउंड, हॉकी ग्राउंड, फुटबॉल ग्राउंड जो है ना वो अलग-अलग उनके ऊपर मैं पूरा वर्क करूंगा। अच्छा शाह साहब ये बताएं हमें, हमारे हल्के के जो नौजवान हैं ये ज्यादातर जो है ना मतलब इनके पास कोई रोजगार नहीं है। यानी बुनियादी जो हमारा मसला है हल्के का वो नाली नहीं है, सोलंग नहीं है, रोड नहीं है, बुनियादी मसला बेरोजगारी है। तालीम भी है, सारा कुछ है, ग्रेजुएशन किया हुआ है हमारे नौजवानों ने, मास्टर किया हुआ है, एमफिल किया हुआ है, लेकिन उनको कोई अच्छा रोजगार नहीं मिल रहा है। एक सवाल ये हो गया। दूसरा सवाल हमारा ये है कि हमारे इलाके में दो शुगर मिले हैं, फातिमा मिल हो गई शुगर और शेख शुगर फिल्म मिल हो गई, और दूसरा उसके बाद पार्क हो गई, तीसरा हमारे पास ये थर्मल हो गया कोटाडू वाला। तो इधर जो लोग काम कर रहे हैं वो ज्यादातर बहर इलाकों के लोग हैं। जो हमारे हल्के के नौजवान हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, तो इनको इधर क्यों नहीं एडजस्ट किया जा रहा? तो इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, बेरोजगारी की अगर बात की जाए, बेरोजगारी सिर्फ हमारे इलाके में नहीं है, पूरे पाकिस्तान में है। जी और दूसरा, इसमें मैं ये कंसीडर करना चाहूंगा, जो भी हम जिन लोगों की सिलेक्शन करते रहे हैं, जी लाइक पीपल पार्टी है। अब पीपल पार्टी ने एक इदारा बना दिया, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम। जी ठीक है, उसको अप्रिशिएट करते हैं, जो भी गरीबों के लिए उन्होंने एक अच्छा एहसन इकदाम उठा दिया, लेकिन इसी इकदाम को अगर हम छोटी सी इंडस्ट्री में कन्वर्ट कर लेते, जी गारमेंट्स के छोटे छोटे सेंटर बना देते, जी हर छोटे बड़े शहर में गवर्नमेंट की जगह भी पड़ी हुई है, कंस्ट्रक्शन दे सकते थे, बिल्कुल एक इंडस्ट्री बन जाती, उसमें औरतें भी और उसमें ये नौजवान, कुछ पढ़े लिखे हैं कुछ अनपढ़ हैं, जी ये 20 20 25 25 हजार पे वर्क कर लेते और वहां से गवर्नमेंट को अर्निंग भी स्टार्ट हो जाती। बिल्कुल जो गारमेंट्स का वो बिजनेस करते, जिसमें आपकी शर्ट्स तैयार होती हैं, आपकी पैंट्स तैयार होती हैं, जी आपकी वो जी ड्रेसिंग तैयार होती, तो मार्केट में डेफिनेटली वो जाकर बेचते। बिल्कुल बेशक गवर्नमेंट का इदारा था, मुल्क पाकिस्तान को फायदा होना उन्हीं था। की बिल्कुल इन्वेस्टमेंट जो गवर्नमेंट जो यहाँ पे कर रही है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में, उसी प्रोग्राम से ये इंडस्ट्री में कन्वर्ट कर लेते। जी एक तो बेरोजगारी कम हो जाती, जी गवर्नमेंट को भी एडवांटेज हो जाता। बेराह रवि का जो हमारे लोग शिकार हो चुके हैं, उसमें मर्द भी हैं, जी औरतें भी हैं, औरतें भी हैं बिल्कुल यंगस्टर हमारे जितने भी आप टीनेजर इनको कंसीडर करते हैं, ये दोनों हैं, बिल्कुल। ये भी कंट्रोल हो जाते अच्छा ये बताएं आप सर हमें कि ये जो हमारा हल्का है पीपी हैं। 277, हम इस्लामाबाद में चले जाएं, लाहौर में चले जाएं, सियालकोट में चले जाएं, तो उधर के जो एमपी एमएलए साहबान हैं
وہ جب جاتے ہیں سی ایم پنجاب کے پاس یا وزیر اعظم کے پاس تو وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ سر ہمیں اپنے حلقے کے لیے کنسٹرکشن دیں، بزنس پلان لے کے آتے ہیں، فیکٹریاں لے کے آتے ہیں، کارخانے لے کے آتے ہیں. ادھر کے جو علاقے ہیں وہ ترقی یافتہ علاقے ہیں. وجہ یہی ہے کہ ادھر کے ایم این اے ایم پی ہے، ان کا فوکس ٹوٹل انڈسٹری ایریا پہ ہوتا ہے. اور ہمارے علاقے کے جو ایم پی ایم این اے سبان بن گئے ہیں، اقتدار کے مزے لوٹ لیے ہیں انہوں نے، لیکن وہ ادھر جاتے ہیں پٹواری کا تبادلہ کروانے کے لیے، ایس ایچ او کا تبادلہ کروانے کے لیے، حلقے کی عوام کے لیے، غریبوں کے لیے کچھ نہیں سوچتے ہیں. اگر آپ کو اللہ پاک اقتدار دے دیتے ہیں، آپ اقتدار میں آ جاتے ہو، تو سر کیا آپ میری اس بات سے متفق ہیں کہ اپنے حلقے میں ہمیں کارخانے لانے چاہیے، فیکٹریاں لانی چاہیے، کنسٹرکشن لانی چاہیے؟ تو اس سے ہمارے حلقے کی جو محرومی ہے، جو ہمارے نوجوان ہیں، کم پڑھے لکھے ہیں، غریب ہیں، تو ان کو روزگار بھی ملے گا، حلقے میں خوشحالی آ جائے گی. سر دیکھیں، جی یہ سٹارٹ میں ایک بات ہوئی تھی، جی ٹوٹل ورک لوڈ آپ کسی ایم پی ایم این اے پہ نہیں ڈال سکتے. جی یہ میں نے پہلے ہی ہائی لائٹ کیا، جو بھی اتنا بڑا حلقہ ہے، اتنے بڑے جی عوام ہے، آپ ایم پی اے کا حلقہ کنسیڈر کریں تو تقریباً 4,52,000 سم تھنگ ووٹر ہے جی ایم پی اے کے، جی اور 7 لاکھ سم تھنگ ایم این اے کے ہیں. جی اب 7 لاکھ لوگوں کو کوئی بھی ایم این اے یا کوئی بھی ایم پی اے روزگار پرووائڈ نہیں کر سکتا سر وہ پراپر انڈسٹریاں طریقے تو سے. لے کے آ سکتے ہیں نا اپنے. پراپر طریقے سے میں اسی طرف آ رہا ہوں. جی سیکنڈ، یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی عوام کے اوپر. جی جب دیکھیں، ایک عام سی جنرل سی بات ہے، پیاس لگے گی تو آپ پانی مانگیں گے، بالکل. آپ کو پانی مہیا کیا جائے گا. ہمارے پرابلم یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی یہ نوجوان طبقہ ہے اسپیشلی، جی یہ ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں. جی یہ ووٹ اس بنیاد پر کاسٹ نہیں کر رہے کہ اس بندے نے ہمارے لیے فیوچر میں کیا کرنا ہے، پتہ ہی نہیں ہے لوگوں کو. پتہ ہی نہیں ہے. تعلق کی بنیاد پہ جب آپ سیاست کریں گے، جی ووٹ کاسٹ کریں گے، تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کی انڈسٹریاں لگیں یا آپ کی طرف روزگار مہیا کیا جائے؟ صحیح. جب آپ اٹھیں گے، آپ آواز اٹھائیں گے، جی آپ ڈیمانڈ کریں گے، جی تو ڈیفینیٹلی یہ اس طرف موو کریں گے، اور یہ آپ کو روزگار کے چھوٹے چھوٹے مواقع دیں گے. ایکچولی ہمارے اس خطے میں، جی ڈسٹرکٹ کوٹا 2 کے اندر، ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ کے اندر، بزنس مین کوئی نہیں ہے. سیاست دان جتنے بھی ہیں یہ بزنس مین نہیں ہے. جی اب پر کہ آپ کمپیریزن کرتے ہو، اس کا وہ لیول دیکھتے ہیں، وہاں پہ جتنے بھی سیاست ہے نا، وہ بزنس مین ہے. جی ٹھیک ہو گیا. وہ جب سیاست میں ان ہوتے ہیں تو وہ ایک ٹارگٹ بنا کے جاتے ہیں کہ میں نے 2 انڈسٹری لگوانی ہے، میں نے یہ کرنا ہے، میں نے وہ کرنا ہے. یہاں پہ وہ سسٹم نہیں ہے. ان لوگوں کو پتا ہے، اور مجھے بھی پتا ہے کہ میری عوام نے مجھ سے کچھ نہیں مانگنا. شبیر علی قریشی نے جی یہاں پہ ایک ہاسپٹل کی ضرورت تھی مدر اینڈ چائلڈ کی، جی ماشاء اللہ. لوگوں نے جی اس کو ایک عرصہ دراز سے ہائی لائٹ کیا ہوا تھا. پہلے ہجرا خاندان تھا، ان کو یہ ریکویسٹ کی ہوئی تھی کہ ہمیں ایک اچھا سیٹ اپ چاہیے. پھر جی قریشی خاندان آ گیا، خار صاحبان آ گئے، یہ سارے آ گئے، اور یہ سارے آہستہ آہستہ اس پہ ورک ہوتا رہا ہے. آج ہم سکسیسفل ہو گئے، بالکل ہمیں ایک پروجیکٹ مل گیا ہے، ماشاء اللہ. الحمدللہ الحمد کمپلیٹ ہونے والا ہے. جی اس کا ایڈوانٹیج ٹوٹلی غریب کو ہوگا. غریب کو پیدا ہوگا. بالکل. تمام ایم پی ایم این اے سے یہ آپ کے پاس آ رہے ہیں، کمپین کر رہے ہیں، میں بھی جا رہا ہوں، جی ان سے ڈیمانڈ رکھیں، یہ ہمارے حلقے میں انڈسٹری لے کے آئیں. انڈسٹری لے کے یا Future روزگار کے plan مواقع بتائیں. پیدا کریں. اور جو لوگ باہر سے آگے شیخ شوگر مل میں یا فاطمہ مل میں کام کر رہے ہیں، اس میں 90% باہر کے لوگ ہیں. بالکل. لاہور سے آئے ہوئے، شیخو پور سے، فیصل آباد سے آئے ہوئے، ان کو نکالا جائے. اپنے لڑکے ہیں، پڑھے لکھے ہیں، ان کو ایڈجسٹ کیا جائے. بالکل. انہوں نے بھی سیلری ہی لینی ہے، جی انہوں نے بھی سیلری ہی لینی ہے. اسٹینڈ لینا چاہیے. بالکل. اسٹینڈ لینا چاہیے اور اس پہ فوکس کرنا چاہیے، اور اس پہ امپروومنٹ آئے گی، جی اور ضرور ہو سکتا ہے، پاسبل ہے. جی. اچھا ناظرین، آپ سن رہے تھے ہمارے بھائی ہیں نسیم شاہ صاحب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حلقے کی جو عوام ہے، ہماری جو نوجوان جنریشن ہے نا، ان کے پاس یہ سوال ہی نہیں ہے، یہ ڈیمانڈ ہی نہیں. کہنے کا مطلب یہ تھا نسیم شاہ صاحب کا کہ آپ کے پاس ابھی کمپین شروع ہے، میں بھی آ رہا ہوں، دوسرے ایم پی ایم ایل اے صاحبان بھی آ رہے ہیں. آپ کا پبلک کا ان کے آگے سوال ہونا چاہیے یہی کہ بالکل. آپ ہمیں بتائیں، اگر ہم آپ کو ووٹ دیتے ہیں، آپ اقتدار میں آ جاتے ہیں، تو آپ کا کیا فیوچر پلان ہے ہمارے حلقے کے لیے؟ اپنا پلان ظاہر کریں کہ آپ ہمیں کون سی انڈسٹری دیں گے، ادھر روزگار کے مواقع کیسے فراہم کریں گے. اچھا سر، آپ حلقہ پی پی 277 کی عوام کو، حلقے کے نوجوانوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں ان شارٹی پروگرام میں آپ کا وہ جو بھی آپ کی پلاننگ، جو ڈسکشن ہم نے کیا، ان شارٹی ان کو وہ ایک ریکویسٹ کروں گا جی کہ آپ اپنی سلیکشن جو آج تک کرتے آئے ہیں، جی اس میں نظر ثانی کریں، ٹھیک ہو اور گیا. اپنے اندر اپنے ایمان سے
جی अपने इंटरनल फीलिंग से झांकें और देखें جی कि आपने आज तक किसको सिलेक्ट किया और आपको क्या एडवांटेज हुआ है, आगे आपने किसको सिलेक्ट करना है, आपको क्या جی चाहिए. جی आप मुझे मौका दें तो इंशाल्लाह अजीज मैं आपके मामलात को देखूंगा. अगर आपको फील होता है, आपको लगता है कि मैं बेल्टी नहीं रखता, جی अब किसी को भी मौका देते हैं, कम से कम उनसे ये क्वेश्चन जरूर करें कि सर हमारे इलाके की सेहत स्पेशली جی और एजुकेशन, इन पे फोकस करें, इनको खुदारा ठीक करें. जब हमारी एजुकेशन ठीक होगी, हमारी सेहत ठीक होगी, جی हमारा मुआशरा ठीक होगा, हमारा सिस्टम ठीक होगा. ماشاء सिस्टम को ठीक करने के लिए आप फोकस करें, आप मेरा साथ दें. کریں گے. جی ناظرین، نسیم شاہ صاحب یہ فرما رہے تھے کہ اگر ہمیں اقتدار مل جاتا ہے تو انشاءاللہ ہم اپنے حلقے کی عوام کے لیے، نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کریں گے اور امپروو لانے کی کوشش کریں گے.